बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ और आप देख रहे हैं एक नया प्रोग्राम। नाज़रीन, सबसे पहले हम जिक्र करेंगे आज शिमाली इलाक़ाजात के मौसम के हवाले से और पाकिस्तान के वो तमाम सयाह जो कि पाकिस्तान के शिमाली इलाक़ाजात, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान है, स्वात है, गलियात है या फिर चित्राल और दीगर इलाके हैं, अगर आप वहां का विजिट करना चाहते हैं तो अहम बात यह है कि एक दफा फिर बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है। तो अहम बात यह है कि बारिशों के मौसम में जब लैंडस्लाइडिंग का खतरा होता है तो सफर में इंतहाई एहतियात करना जरूरी है। वो कि सयाहों के लिए अच्छी खबर यह है कि सयाहती मकामात तक जाने वाले रास्ते जो है वो तमाम के तमाम क्लियर है और आप जा भी सकते हैं। लेकिन आमतौर पर सयाहों से हमारी रिक्वेस्ट ये होती है कि बारिश के दौरान जो है वो सफर करने से गुरेज करे तो ज्यादा बेहतर होगा। इसके बाद हम आज मुल्क की सियासत के दो बड़े अहम बातें जो है वो आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन ने गुज़श्ता रोज जियो न्यूज के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में मेजबान शहजाद इकबाल से गुफ्तगू की और एक तवील गुफ्तगू की। उन्होंने इस गुफ्तगू में जो सबसे बड़ी बात जो है वो सामने आई है और वो ये है कि रऊफ हसन ने कहा कि हमने गुज़श्ता 2 साल से एक कमेटी बनाई हुई है ताकि हम एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत कर सके, लेकिन जाहिर बात है कि जब एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया तो इसलिए अब तक हमारी बातचीत नहीं हो सकी है पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ। वो दूसरे अल्फाज में वही कहना चाह रहे थे कि हमारी तो भरपूर कोशिश है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ इंगेज करे, उनसे मुल्क की सियासत पर और पाकिस्तानी सियासत पर बात भी करे, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से चूंकि अब तक ग्रीन सिग्नल नहीं मिला है इसलिए अब तक उनके साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात जो है वो नहीं हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम लोग जो कि इससे पहले ये बार बार दावा करते रहे हैं कि पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ पीटीआई जो है वो बात करना नहीं चाहती, तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान ने जो बात की है तो ये पिछले तमाम बातों की उन्होंने एक तरह से तरदीद भी कर दी है। रऊफ हसन का मजीद कहना था कि पाकिस्तान की चूंकि मेन स्टेक होल्डर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट ही है, इसलिए हम उनसे बात करना चाहते हैं। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जब हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे तो हम उनसे कोई फेवर नहीं लेना चाहते, हम ये नहीं चाहते कि वो हमारी मदद करे, हमें इक़्तिदार में लाए, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात में हम ये बात उठाएंगे कि सियासत में एस्टेब्लिशमेंट का और एजेंसियों का कोई किरदार नहीं होना चाहिए। ये था रऊफ हसन का कहना। शहजाद इकबाल ने जब मुझसे ये पूछा कि दूसरे अल्फाज में आप ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो आपके साथ बातचीत नहीं हो रही, तो आप लोग तो बहुत कोशिश कर रहे हैं और साथ में आप जब गिला भी करते हैं सियासतदानों से, लेकिन आप मुज़ाकरात एस्टेब्लिशमेंट के साथ करना चाहते हैं, तो आप ये समझते हैं कि आपके मसाइल का हल जो है वो एस्टेब्लिशमेंट ही है। जिस पर रऊफ हसन ने सवाल का जवाब देने से गुरेज की और जब शहजाद इकबाल साहब ने उनसे यही सवाल रिपीट किया तो उन्होंने जवाब देने से भी इनकार कर दिया। लेकिन हमारी बदकिस्मत ये रही है कि पाकिस्तानी सियासतदान, चाहे वो पीएमएलएन हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान की दीगर बड़ी तंजीमें हो या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, ये तमाम के तमाम लोग बज़ाहिर दावे तो करते हैं कि हम जमहूरियत की आज़ादी के लिए जदोजहद कर रहे हैं, हम एस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं करेंगे, लेकिन जाहिर बात है कि जब उन पर थोड़ी सी सख्ती बढ़ती है तो फिर ये तमाम लोग एस्टेब्लिशमेंट की तरफ ही भाग जाते हैं और उनसे मुज़ाकरात के लिए भीख भी मांगते हैं। रऊफ हसन के इस इंटरव्यू पर अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा पाकिस्तान की दीगर जो सियासी जमातें हैं, खासतौर पर अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करें तो उनका भी उस पर एक रिएक्शन जो है वो आया है। लेकिन साथ साथ में उनके अलावा जो है इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सूबा पंजाब के जो सदर है राना सनाउल्लाह, उनका बयान आया है। उनका ये कहना था कि ये लोग जो है ये हर दफा गिले शिकवे जो है वो हमसे करते हैं। वो ये समझते हैं कि इनके तमाम इस वक्त जो मुसीबतें हैं, जो खान साहब को जेल में डाला गया है, उनके कारकुनान जो है वो मुख्तलिफ गिले शिकवे करते हैं कि उनको जल से जुलूस नहीं करने दी जाते, तो ये गिले तो हमसे करते हैं बज़ाहिर, लेकिन जब मुज़ाकरात का वक्त आता है तो ये लोग जो है ये सियासी जमातों से बैठने के लिए तैयार नहीं होते बल्कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ भाग जाते हैं। राना सनाउल्लाह साहब का बयान किसी हद तक ठीक भी है, क्योंकि जाहिर बात है कि जब सियासी जमातें एक दूसरे के साथ नहीं बैठेंगे और वो खुद एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की भीख मांगेंगे तो उसके कुछ अच्छे असरात जो है वो मुरतब नहीं होंगे।
ظاہر بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے باوجود بھی کہ ان کا یہ گلہ بھی ہے کہ ان کا مینڈیٹ جو ہے وہ جہاں کراچی میں NQM نے چرایا ہے سندھ میں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے گلے شکوے کر رہی ہے، جبکہ ان کا موقف یہ ہے کہ پنجاب میں ان کا مینڈیٹ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو دیا گیا ہے۔ لیکن تمام صورتحال کے باوجود بھی ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ایک ایسا وقت تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کسی بھی صورت میں قاف لیگ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھی، لیکن پھر قاف لیگ کے ساتھ ان کے معاملات بھی طے پا گئے اس وقت کہ قاف لیگ کے ایک اہم لیڈر پرویز الہی جو کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف میں ہے، ان کے ساتھ ان کی ڈیل ہو گئی۔ پرویز الہی جو ہے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بن گئے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کے اختلافات جو ہے وہ عروج پر پہنچ گئے تھے، خاص طور پر 90 کی دہائی میں۔ لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اس وقت کی وزیر اعظم اور اہم لیڈر محترمہ بینظیر بھٹو اور میاں محمد نواز شریف کے درمیان جو ہے ایک میثاق جمہوریت بھی ہوا۔ تو جس طرح کہا جاتا ہے کہ سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتا اور سیاست جو ہے یہ لچک کا نام ہے، یہ مذاکرات کا نام ہے، تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کو بھی چاہیے کہ جہاں انہوں نے محمود خان اچکزئی کو انگیج کیا ہے، مولانا فضل الرحمان سے بیک ڈور رابطے جاری ہے، اختر مینگل سے ان کے مذاکرات ہو رہے ہیں، وحدت المسلمین اور سنی اتحاد کونسل کے ساتھ ان کا اتحاد ہو گیا ہے۔ تو اگر وہ پاکستان کے دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی بات کرے تو اس سے نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہتری ہوگی، ان کے لیے آسانی ہوگی، بلکہ ظاہر بات ہے کہ سیاسی جماعتیں جب انگیج کرتی ہے، وہ مستقبل کا لائحہ عمل تیار کرتے ہیں، تو اس میں اس پارٹی کا بھی فائدہ ہوتا ہے اور اس میں جمہوری مستقبل کا بھی فائدہ ہوتا ہے۔ ورنہ پھر یہی سمجھا جائے گا کہ یہ سیاسی جماعتیں جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات اس لیے کرنا چاہتی ہے کہ ان کو اقتدار ملے، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا پھر پاکستان تحریک انصاف ہو۔ گزشتہ رات جیو نیوز کے پروگرام جرگہ میں گفتگو کرتے ہوئے پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور سینئر سیاستدان جو ہے شاہد خاقان عباسی، انہوں نے سینئر صحافی سلیم صافی صاحب سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا آج بھی آپ مسلم لیگ نون کا حصہ ہے یا نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ مسلم لیگ نون سے اپنے راہ جدا کر چکے ہیں۔ جب اینکر نے ان سے یہی سوال کیا کہ اس کی وجہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کا جو طرز سیاست ہے تو ان کو اس طرز سیاست سے اتفاق نہیں ہے۔ خاص طور پر جب انہوں نے یہ کہا کہ مسلم لیگ نون ایک نظریاتی جماعت تھی، لیکن جب بقول شاہد خاقان عباسی کے انہوں نے ہر قیمت پر اقتدار حاصل کرنے کی کوشش کی، تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا کبھی منشور نہیں تھا کہ ہم اقتدار تک پہنچے، بلکہ ہمارا تو خیال یہ تھا کہ یہ پارٹی اس لیے ہے کہ ہم جمہوریت کے بالادستی کی بات کریں، ہم جمہوری اداروں کی بالادستی کی بات کریں، ہم آزادی ظاہر رائے کی بات کریں۔ لیکن بقول شاہد خاقان عباسی کے گزشتہ دور حکومت میں جب PDM کے تحت میاں شہباز شریف وزیر اعظم تھے اور اب بھی جب بنے ہیں، تو بقول ان کے یہ سب اقتدار کے لیے ایک آسان راستہ چنا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر بھی اب آزادی ظاہر رائے کی بات نہیں ہوتی، جمہوری اداروں کی بات نہیں ہوتی، اس لیے انہوں نے اپنے راہ جو ہے مسلم لیگ نون سے جدا کی ہے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔